बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ जो 2015 में लाहौर हाई कोर्ट में के ज़रिए पाबंदी आयद की थी, उनकी तहरीर, उनकी तकरीर और मीडिया पर आने पर उन पर जो थी पाबंदी थी, उसके बाद 2022 अगस्त 2016 के बाद भी उन पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। तो 2015 के हवाले से जो उन पर पाबंदी आयद की गई थी इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट में, उसके खिलाफ इस्लामाबाद के एक शहरी ने दानिश सलीम ने लाहौर हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की थी और उस पिटीशन की आज 31 दिसंबर को सुनवाई थी। उस पिटीशन के हवाले से जो दानिश सलीम थे, उन्होंने अपनी इस दरख्वास्त में मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान से इस्तदा की थी कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन सिंध के शहरी इलाकों में रहने वाले तकरीबन 7 करोड़ आवाम के हरदिल अजीज़ लीडर हैं और अल्ताफ़ हुसैन साहब के नाम पर गुज़श्ता 35 सालों से मैंडेट मिलता रहा है और उस मैंडेट के ज़रिए ये जमात, जिनके वो बानी हैं, सिंध पाकिस्तान की तीसरी बड़ी जमात कहलाती रही है और सिंध की दूसरी बड़ी जमात कहलाती रही है। लेकिन इस पर पाबंदी आयद करके शहरियों के जो हकूक़ सलब किए गए हैं, वो जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। लिहाजा जो 7 करोड़ आवाम हैं वो इन्हें सुनना चाहते हैं और इन्हें देखना चाहते हैं। उसके लिए इन पर जो पाबंदी आयद है उसको फिल फौर ख़त्म किया जाए। उसमें जो तफसीलात दी गई वो 2013 के इंतखाबात थे, जिसमें ये बताया गया कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर जो इलेक्शन 2013 में हुआ था, इस जमात ने 25 लाख से ज़ायद वोट हासिल किए थे, 20 से ज़ायद सीटें थी कौमी असम्बली में और सिंध असम्बली में 50 से ज़ायद सीटें थी। इसके अलावा जो 2018 के इंतखाबात हुए, जिसमें 22 अगस्त 2016 के बाद जिसमें बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन को माइनस करने की कोशिश की गई थी, लेकिन 2018 के जो इंतखाबात थे उन इंतखाबात में भी बहादराबाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद की जो अरकान कौमी असम्बली जीते हैं या जो MPAs उनके जीते हैं, उन तकरीरों में, उन कॉर्नर मीटिंग्स में भी बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन का नाम इस्तेमाल किया गया था। यही वजह थी कि उन्हें इतनी सीटें मिली और वो आज कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में मौजूद हैं। इस बात को सच इस तरह से साबित की जा सकती है कि बानी मुत्तहदा जब अल्ताफ़ हुसैन ने कराची में होने वाले ज़मीनी इंतखाबात का बाइकाट किया, तो ये साबित हो गया कि हमेशा कराची, हैदराबाद और दीगर शहरों से जो वोट मिलते रहे गुज़श्ता 35 सालों से, वो अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर मिलते रहे और 2013 और 2018 में भी जो इंतखाबात में वोट मिले हैं वो बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन की वजह से ही मिले हैं। तो लिहाजा इन पर जो पाबंदी आयद है उसका खात्मा किया जाए। अल्ताफ़ हुसैन के न सिर्फ फॉलोवर पाकिस्तान में मौजूद हैं, बल्कि दुनिया के कूचे कूचे में, कोने कोने में अल्ताफ़ हुसैन साहब के फॉलोवर मौजूद हैं। लिहाजा उन पर फिल फौर पाबंदी का खात्मा किया जाए। उस दरख्वास्त में ये भी इस्तदा की गई कि न सिर्फ पाबंदी का खात्मा किया जाए, बल्कि उन्हें मुकम्मल तौर पर कारकुनान से खिताब करने का मौका दिया जाए। जब ज़ाहिर है जब पाबंदी ख़त्म होगी तो तमाम चीज़ें खुद ब खुद बहाल हो जाएंगी। नाज़रीन, इसके अलावा जब आज ये समाअत शुरू हुई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस आमिर फारूक साहब ने दोनों जमातों का तकाबली जायज़ा लिया, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद। तमाम रिकॉर्ड्स भी चेक किए, माजी के हवाले से भी तमाम रिकॉर्ड चेक किए गए और फिर दरख्वास्त गुजार से ये सवाल किया गया कि वो जो पेमरा ने बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन पर पाबंदी आयद की थी उसका नोटिफिकेशन इस दरख्वास्त के साथ नहीं है, लिहाजा इस दरख्वास्त के साथ पेमरा का वो नोटिफिकेशन लगाया जाए। तो जब आइंदा समाअत शुरू होगी तो पेमरा का वो नोटिफिकेशन भी लगाया जाएगा और आइंदा समाअत की अभी तक ताहाल कोई तारीख तो नहीं मिल सकी, लेकिन यह है कि आज की जो कोर्ट में जो खुशगवार तब्दीली थी वो ये थी कि आज पिटिशनर जो था वो पहली मर्तबा कोर्ट में मौजूद था, वरना इससे पहले कराची में एक शहरी ने
بانی متحدہ الطاف حسین پر پابندی عائد کے حوالے سے جو پٹیشن دائر کی تھی تو اس پر نامعلوم لوگوں کی وجہ سے جو پریشر ہوا تو وہ پٹیشنر کے وکیل بھی موجود تھے، تو یہ بڑی خوشگوار تبدیلی دیکھنے میں آئی۔ اور آج کی پٹیشن میں جو خوشگوار باتیں ہوئیں، جو دونوں وکلا کی جانب سے جو ڈائلاگ ہوئے ہیں، اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ بانی متحدہ الطاف حسین کے خلاف جو پابندی ہے اس کا جلد خاتمہ ہو جائے گا۔ آج کی اس جو ہے مقدمے کی سماعت کے بعد کراچی میں بھی بڑی خوشگوار تبدیلی دیکھنے میں آئی، خاص طور پر تعلیمی اداروں میں بڑی ہل پھیل دیکھنے میں آئی۔ شہر میں چاکنگ بھی ہوئی، بینرز بھی لگائے گئے اور مختلف جگہوں پر جمع گوئیاں بھی کی جاتی رہی ہیں بانی متحدہ الطاف حسین کی پابندی کے حوالے سے۔ تو آج بڑی خوشگوار تبدیلی تھی اس مقدمے کے بعد۔ اس کے علاوہ جب یہ تمام اطلاعات بہادر آباد پہنچی ہیں تو بہادر آباد کے رہنماؤں کی دوڑیں لگ گئی ہیں اور متعدد رہنما جو ہیں وہ اسلام آباد اور مختلف جگہوں پر جا کر ان لوگوں سے ملے ہیں جن لوگوں نے اس ٹیم کو تیار کیا تھا، یا جو پسے پردہ بانی متحدہ الطاف حسین کو مائنس کرنا چاہتے تھے اور اس تنظیم کو مضبوط کرنا چاہتے تھے، جنہوں نے آخری کوشش یہ بھی کی کہ جو جتنے بھی دھڑے ہیں ان کو گورنر ہاؤس میں بلایا گیا اور ان سے گفت و شنید کی گئی اور الطاف حسین کے خلاف ایک نیا دھڑا بنانے کی کوشش کی گئی۔ لیکن آج کی سماعت کے بعد ان تمام لوگوں کی جو امیدیں ہیں وہ انشاءاللہ دم توڑ چکی ہوگی۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے درمیان جو مفاہمتی پالیسی جاری ہے، جو اتحاد ان کا جاری ہے، اس حوالے سے 3 ایڈمنسٹریٹریاں دینے کا وعدہ کیا تھا کراچی شہر میں، شہر کے مختلف اضلاع میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ تو اس میں آج کچھ ڈیولپمنٹ دیکھنے میں آئی ہے اور آج جو 3 افسران تھے جنہیں سیسی سے، ایک افسر تھا سیسی کا اور 2 افسر ایسے ہیں جو ورکر ویلفیئر بورڈ سے جن کا تعلق ہے، اور ایک جو تھے وہ ڈی ایم سی سینٹرل کے تھے جناب محمد شریف صاحب، انہیں جو وہ ڈائریکٹر تھے چارج پارکنگ کے، انہیں وہاں سے ہٹا کر ایڈمنسٹریٹر کورنگی لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو 2 افسر ہیں، ایک ہیں گریڈ 17 کے فرقان طیب جنہیں حیدرآباد سے بلایا گیا ہے اور ڈیپوٹیشن پر محکمہ بلدیات کو دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک افسر ہیں کورنگی ماڈل اسکول کے جن کا تعلق ورکر ویلفیئر بورڈ سے، سید شکیل احمد، وہ گریڈ 18 کے ہیں، انہیں بھی محکمہ بلدیات میں جو ہے ڈیپوٹیشن پر لیا گیا ہے 1 سال کے لیے۔ اور یہ جتنے افسران ہیں یہ تمام کے تمام جو ہے متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے لوگوں کی سفارشوں پر ڈیپوٹیشن پر لائے گئے ہیں اور انہیں جو ہے وہ مختلف اضلاع میں جو ان کے مطالبات ہیں ان اضلاع میں ایڈمنسٹریٹر لگائے جانے کا امکان ہے۔ تو وہ ڈیپوٹیشن پر تو ماضی میں سپریم کورٹ نے پابندی عائد کی تھی، لیکن معلوم نہیں کہ وہ پابندی کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ اب یہ جو ڈیپوٹیشن پر لائے گئے ہیں، اگرچہ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے خلاف جو ایڈمنسٹریٹر آ رہے ہیں ان کے خلاف اس سے قبل میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جماعت اسلامی اور تحریک انصاف پہلے ہی اعتراضات داخل کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس محمد شریف کے خلاف تو الیکشن کمیشن میں اعتراضات داخل بھی کیے جا چکے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ کہ الیکشن کمیشن جو ہے ان ایڈمنسٹریٹر کو کس حد تک ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے۔ تو اب یہ آ تو گئے، ان کو ڈیپوٹیشن پر لایا تو گیا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ایڈمنسٹریٹر کی چارج لے سکیں گے یا نہیں۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔